लेकिन दोस्तों इन झड़पी मौसम फकर में कुछ हमने लेकिन भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने एक मर्तबा फिर न सिर्फ तिबले जंग बजा दिया है बल्कि उसने वाज़े तौर पर पाकिस्तान के खिलाफ एक और कार्रवाई का इशारा देते हुए वाज़े अंदाज में इस बात का जिक्र किया है कि भारत ने अपनी तीनों अफवाज को मुकम्मल तौर पर फ्री हैंड दे दिया है। वक्त और जगह का तयन भी भारतीय फौज के हवाले कर दिया है और वो जब चाहेंगे, जिस वक्त चाहेंगे, जिस जगह चाहेंगे वो जनाब पाकिस्तान को बकौल नरेंद्र मोदी सबक सिखाएंगे। और मौजूदा सूरत हाल में जब एक जानिब सरहदों पर भारतीय फौज की तरफ से बिल्डअप हो रहा है, भारतीय फौज के मुख्तलिफ जर्नैल अगले मोर्चों पर जाकर बाज़ाब्ता तौर पर अपनी फौज को आखिरी और फैसला कुन मार्के के लिए तैयार रहने के अहकामात दे रहे हैं, इस मौके पर नरेंद्र मोदी का पाकिस्तानी सरहद के करीब जाकर एक अहम तरीन जलसे से खिताब करते हुए पाकिस्तान के ऊपर एक मर्तबा फिर हमला करने का इशारा देना ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक सूरत हाल की तरफ इशारा कर रहा है। और लग ऐसे रहा है कि नरेंद्र मोदी जो है वो 10 मई को पाकिस्तान के हाथों जो उसकी दुर्गत बनी थी, जितनी चपेड़े पड़ी थी, जितने जूते पड़े थे, मेरा ख्याल है कि अभी उसकी तसल्ली नहीं हुई और वो एक मर्तबा फिर अपनी ये जो जंगी खुरक है इसको मिटाने के लिए पाकिस्तानी जूतों का सहारा लेना चाहता है। तो जनाब उसके लिए ये घोड़ा और ये घोड़े का मैदान हाजिर है। अलबत्ता उनकी जो तकरीर है उसके ऊपर ज़रा थोड़ा सा गुफ्तगू करना बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है ताकि हमको इस बात का अंदाज़ा हो जाए कि भारत के वज़ीर आज़म के दिमाग में आखिर चल क्या रहा है। अगर आपको याद हो तो भारत ने जिस तरीके से पाकिस्तान पर 22 अप्रैल को पहलगाम वाक़े की आड़ में हमला किया था, वो वाक़या अभी तक एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। वो वाक़या किसने किया, उसके जिम्मेदारान कौन थे और भारत के पास पाकिस्तान के इस वाक़े में मुलव्वस होने के क्या सबूत हैं, ये सब कुछ इस वक्त राज में है। भारत की तरफ से कोई एक ऐसा एविडेंस आज तक पेश नहीं किया गया। दुनिया भर के ममालिक के मुतालबे के बावजूद के जनाब पाकिस्तान की इस वाक़े में इन्वॉल्वमेंट का आपके पास क्या सबूत है? नरेंद्र मोदी का इसके ऊपर सिर्फ जवाब है खामोशी। और इस खामोशी की वजूहात है नरेंद्र मोदी की भारत में गिरती हुई मकबूलियत, जिसको बरकरार रखने के लिए नरेंद्र मोदी को वॉर हिस्टेरिया को क्रिएट करना जरूरी था। अब राजस्थान में पाकिस्तानी सरहद के करीब बीकानेर के इलाके में जाकर नरेंद्र मोदी का तकरीबन 1 घंटे का खिताब, जिसमें से 20 मिनट 25 सेकंड का जो खिताब है, उस पूरे खिताब में से जो उसका तकरीबन 40% बनता है वो पाकिस्तान के हवाले से है। तो उसका मतलब ये है नरेंद्र मोदी को अपनी अवाम को मोटिवेट रखने और बीजेपी से जोड़ने के लिए पाकिस्तान मुखालिफ नैरेटिव की ही ज़रूरत है जिसको वो बिल्ड कर रहा है। अब अगर उसके खिताब पर मैं आपके साथ उसको शेयर करूं तो उसके खिताब को 3 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। पहले हिस्से में नरेंद्र मोदी जो है वो ऑपरेशन सिंदूर की वजूहात बयान करते हैं और उस वजूहात के बाद बयान करने के बाद उसका रद्द-ए-अमल जो कि भारत की तरफ से दिया गया उसका जिक्र करते हैं। दूसरे हिस्से में वो इस बात का इजहार करते हैं कि मुस्तकबिल में क्या हो सकता है, जबकि तीसरे हिस्से में वो पाकिस्तान को खुली धमकी देते हैं जो कि ऐलान जंग के मुतरादिफ है। पहले हिस्से में जब वो जिक्र करते हैं पहलगाम वाक़े का तो वो ये कहते हैं कि 22 अप्रैल को मजहब पूछकर हिंदुस्तानी खवातीन का सिंदूर उजाड़ा, जिस पर भारत ने फैसला किया कि दहशतगर्दों को मिट्टी में मिला देंगे और उन्हें उनकी सोच से ज्यादा सजा देंगे। जिसके बाद भारतीय फौज ने इसी जज्बे की अक्कासी करते हुए अपनी अवाम के अज़्म पर पूरा उतरने के लिए उन्होंने सबक सिखाया पाकिस्तान को और पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दों के 9 ठिकानों को 22 मिनट के अंदर मिलिया-मेट कर दिया। अब ये नरेंद्र मोदी का ये वो एक मौक़िफ़ है जो उसने अपनी कौम के सामने रखा। अब ये जो हिस्सा है कि 9 ठिकानों को दहशतगर्दी के नाम पर निशाना बनाया गया, तो वहां पर क्या चीज बरामद हुई इसके ऊपर नरेंद्र मोदी खामोश है। और इसके ऊपर भी खामोश है कि 6 और 7 मई की दरमियानी शब नरेंद्र मोदी की फौज ने जब पाकिस्तान पर अटैक किया तो पाकिस्तान का जवाब क्या था और उस जवाब में भारत को क्या नुकसान उठाना पड़ा, नरेंद्र मोदी ने इसके ऊपर भी अपने लबों को सी लिया। जबकि पूरी दुनिया
اس بات کی موترف ہے کہ پاکستانی فضائیہ نے اپنی نہ صرف مہارت کا ثبوت دیا بلکہ انہوں نے جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے الیکٹرانک وارفیئر کا ایک ایسا ہتھیار استعمال کیا جس کا بھارتی فوج کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اسلام آباد میں بیٹھ کر، پنڈی میں بیٹھ کر وہ تمام کانورسیشن جو بھارت کے 124 طیارے فضا میں موجود تھے 6 اور 7 مئی کی درمیانی شب، 124 طیاروں کا سامنا کیا پاکستان کے 42 طیاروں نے، اور پاکستان کے 42 طیاروں نے ہندوستان کے 6 طیارے مار گرائے، جس میں سے 3 رافال طیارے تھے جو کہ مودی نے لمبا چوڑا مال بنانے کے بعد فرانس سے خریدے، جس کے بارے نے بی بی سی جیسی ویل ریپیوٹڈ آرگنائزیشن نے ایک تفصیلی رپورٹ شائع کی، جس میں نریندر مودی پر اس بات کا الزام بھارتی اپوزیشن لگا رہی ہے کہ جناب اس نے امبانی کے ساتھ مل کر لمبا مال پانی بنایا۔ ٹھیک ہے جی، یہ ایک حقیقت ہے اور پوری دنیا اس بات کو تسلیم کر رہی ہے کہ اگرچہ پاکستان میں مساجد کو ہٹ کیا گیا، مساجد کو ہٹ کرتے ہوئے معصوم بچوں اور بے گناہ عورتوں کو شہید کیا گیا، جس کے جواب میں پاکستان نے سیم ڈے وہ حملہ آور طیاروں کو نہ صرف سبق سکھایا بلکہ ان کو مار گرایا۔ اس بات کا اعتراف کرتے ہوئے مودی کو موت پڑ گئی۔ اس بات کا اس نے ایک دفعہ بھی ذکر نہیں کیا کہ پاکستان کا رد عمل کیا تھا۔ دوسرا حصہ جو کہ پہلے حصے سے زیادہ جو ہے نا وہ مزیدار ہے، اس وجہ سے کہ 6 اور 7 مئی کو جو کچھ ہوا اس کا جواب دیا گیا پاکستان کی طرف سے 9 اور 10 مئی کی درمیانی شب۔ 9 اور 10 مئی کی درمیانی شب پاکستان کی طرف سے جواب دیا گیا ان 3 ایئر سٹرائکس کا جو کہ 9 مئی کی آدھی رات کو بھارت کی طرف سے کیا گیا، جن میں نور خان ایئر بیس بھی شامل تھی، اور اس کے بعد بھارت کی طرف سے اس بات کا ذکر کیا گیا کہ نور خان ایئر بیس پر یا اس کے قریبی جہاں پر پاکستان کا نیشنل کمانڈ سینٹر ہے وہاں سے ریڈیشن بھی نکلی ہے، اور پوری دنیا میں اس کا ڈھول پیٹا گیا، جس کے بارے میں آئی اے ای نے کہہ دیا کہ بھارت جھوٹ بول رہا ہے۔ اب ان 3 سٹرائکس کے جواب میں پاکستان نے 26 بھارتی تنصیبات کو اور ان کی ایئر بیسز کو نشانہ بنایا۔ مودی صاحب فرماتے ہیں کہ میں راجستھان آیا، بیکانیر پہنچا اور میں نے نال ایئر بیس پر لینڈ کیا جو کہ بالکل صحیح حالت میں ہے، اس کو نقصان پہنچانے کے حوالے سے پاکستان کا دعویٰ جھوٹ ہے، بے بنیاد ہے، غلط ہے۔ اب یہ بات تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ ایئر بیسز کو ایک غیر معینہ مدت کے لیے غیر فعال نہیں رکھا جا سکتا، اور حکومتیں فوری طور پر ٹریکس کو پہنچنے والے نقصانات کا ازالہ کرتی ہیں، کیونکہ رن وے کوئی نقصان پہنچنا ہوتا ہے نا، اس رن وے میں مٹی ڈال کے نئی سڑک بنانے میں کوئی اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگتا۔ اب اس واقعے کے بعد تقریباً 12 دن کے بعد مودی صاحب نے لینڈ کیا ہے نال ایئر بیس پر، جس کے رن وے کو دوبارہ ریپیئر کرانے میں کسی طرح کا 12 دن کا عرصہ بہت کافی ہے۔ اچھا، تاثر یہ دینے کی مودی نے کوشش کی ہے کہ پاکستان کی طرف سے 10 مئی کو جو جوابی اٹیک کیا گیا، 26 مقامات کو نشانہ بنایا گیا، براموس میزائلز کی سٹوریج سائٹ کو 2 مقامات پر تباہ کیا گیا، S-400 جو ان کا میزائل ڈیفنس سسٹم کی بیٹریز ہیں ان کو اڑایا گیا 2 مقامات پر، 26 ایئر بیسز کو نشانہ بنایا گیا۔ اس کے اوپر مودی صاحب نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ بھارت میں تو ایک گملہ نہیں ٹوٹا۔ مودی صاحب نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ ایک پتا نہیں جھڑا درخت سے۔ اب یہ سفید جھوٹ جس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس حد تک جناب مودی جو ہے وہ اپنی عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کرے، لیکن دنیا اندھی ہے نہ بہری ہے۔ یہ کلٹ لیڈر جو ہوتے ہیں ان کی یہ ایک خاص سٹائل ہے، وہ لوگوں کو ڈگڈگی بجا کر اپنے پیچھے لگا لیتے ہیں۔ انہوں نے صرف ڈگڈگی بجانی ہوتی ہے، جے ہو کے نعرے لگنے چاہیے بس، اور اس کے لیے سچ اور جھوٹ دونوں کے درمیان فرق ایسے کلٹ لیڈرز کسی طرح کا ملحوظ خاطر نہیں رکھتے۔ ہمیں حال ہی میں عمران احمد خان نیازی حالمو کی مڈیالہ جیل، المعروف علامہ اڈیالوی کی کلٹ فالوئنگ کا ہمیں اس بات کا بخوبی اندازہ ہے کہ کس طریقے سے وہ جھوٹ بولتا تھا، ڈگڈگی بجاتا تھا اور سامنے والے لوگ ناچ رہے ہوتے تھے، واہ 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 بڑی گل کی تھی پائن نے، لیکن اندر سے کیا نکلتا تھا؟ جھوٹ۔ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ وہ جھوٹا شخص
झूठ पकड़ने का टेस्ट देने से इनकारी है, क्योंकि पता मशीन ने फेल हो जाना है। खैर, अब इस सूरत हाल में मोदी साहब का ये मौकफ के 8 स्ट्राइक्स पाकिस्तान की नाकाम नहीं, उनके लिए एंटी पाकिस्तान नैरेटिव को लेकर आगे जाने का वाहिद जरिया था जिसको उन्होंने इस्तेमाल किया। अब जो तीसरा हिस्सा है उनके खिताब का, जहां पर उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि जनाब भारत जो है वो पाकिस्तान को जवाब देने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है, और उनका ये कहना है कि हमने आज से 5 साल पहले बालाकोट में पाकिस्तान के अंदर घुसकर पाकिस्तान पर वार किया था, अब हमने पाकिस्तान के सीने पर वार किया है। ये मोदी का ये जुमला है। अच्छा, उसके साथ वो ये कहते हैं कि अब हमारे 3 न्यू नॉर्मल्स हैं। उनमें से पहला न्यू नॉर्मल है कि भारत पर हमला हुआ तो करारा जवाब मिलेगा, वक्त और तरीका फौज तय करेगी और शर्तें भी हमारी होंगी। दूसरा, एटम बम की धमकी से भारत नहीं डरेगा और ना झुकेगा। तीसरा, दहशतगर्दों और उनकी सरपरस्त हुकूमत को एक ही नजर से देखा जाएगा, स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर्स का खेल नहीं चलेगा। यानी मोदी साहब ये कहते हैं कि भारत के अंदर अगर दोबारा कोई टेरर अटैक होता है तो बगैर किसी तहकीक के, बगैर किसी सबूत के, बगैर मुल्ज़िमों की गिरफ्तारी के, बगैर किसी शवाहद के पहलगाम वाक़े की तरह पाकिस्तान पर अटैक किया जाएगा। इसके साथ वो इस बात का इजहार करते हैं कि जनाब भारत के हिस्से का पानी पाकिस्तान को नहीं दिया जाएगा, और वो इस बात का इजहार करते हैं कि दरियाए चनाब का जो इस वक्त भारत में है, जिसका पाकिस्तान को उन्होंने पानी देना होता है, वो ये कहते हैं कि दरियाए चनाब को रावी और ब्यास के साथ जोड़ने के लिए जो काम है उसको तेज करने के अहकामात दे दिए गए हैं। नरेंद्र मोदी की तरफ से ये ऐलान उस वक्त सामने आता है जब आज भारत ने एक मर्तबा फिर पाकिस्तान पर आबी दहशतगर्दी की है और किशन गंगा डैम से दरियाए नीलम का पानी रोक लिया है, और दरियाए नीलम में मामूल से 40% कम पानी का बहाव है। और अगरचे इस मौसम में ग्लेशियर्स के पिघलने की वजह से दरियाए नीलम में पानी की सतह बुलंद होती है, और दरियाए नीलम ही आगे चल के दरियाए झेलम में मिलता है, और उसके बाद आगे वो जो है पाकिस्तान का नीलम झेलम हाइड्रो वाटर प्रोजेक्ट भी है। अब भारत की तरफ से इस बात का वाज़ेह तौर पर ऐलान और नरेंद्र मोदी की तरफ से वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार कि जनाब पाकिस्तान को पानी का एक कतरा नहीं देंगे, और जो दरिया मकबूजा कश्मीर में बह रहे हैं, चाहे वो सिंध है, चाहे वो चनाब है, चाहे वो झेलम है, चाहे वो नीलम है, वो तमाम दरियाओं के पानी को रोकेंगे, तो ये इनफैक्ट पाकिस्तान के खिलाफ ऐलाने जाएंगे। अब रियासत पाकिस्तान वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार कर चुकी है कि अगर भारत की तरफ से पानी को रोका गया या पानी का रुख मोड़ा गया तो इसकी कीमत भारत को चुकाना पड़ेगी, क्योंकि पाकिस्तान इसको एक्ट ऑफ वॉर लेगा, यानी ऐलान जंग समझेगा। अब नरेंद्र मोदी की तरफ से ये ऐलान कि जनाब इस पानी को रोका भी जाएगा और इसका रुख भी मोड़ा जाएगा, और ख़ास तौर पर दरियाए चनाब को रावी और ब्यास सिस्टम के साथ जोड़कर भारत की 3 शुमाली रियासतों को सैराब किया जाएगा। इनफैक्ट ये एक्ट ऑफ वॉर ही है। अब इस सूरत हाल में जहां पर एक जानिब भारत सरहदों पर बिल्डअप कर रहा है, जहां पर भारतीय फौज के आर्मी चीफ लोंगावाला बॉर्डर पर जाकर इस बात का इजहार कर रहे हैं कि जनाब अभी तो हमने सिर्फ रिहर्सल की है, आखिरी मार्का होना बाकी है। भारतीय वजीर दिफा इस बात का इजहार करते हैं कि 6 और 7 मई को तो ट्रेलर चला था, असल फिल्म अभी चलना बाकी है। वजीर आजम भारत का जो है वो ये बोंगी मारता है, और बोंगी मार के ये कहता है कि जनाब हमने भारतीय फौज को खुली छुट्टी दे दी है, चाहे वो एयरफोर्स है, चाहे वो नेवी है, चाहे वो बड़ी फौज है, तीनों को खुली छुट्टी दे दी है कि वो पाकिस्तान को सबक सिखाएं, और उसके साथ वो पानी रोकने का ऐलान करता है। तो इनफैक्ट ये सिचुएशन पाकिस्तान के लिए एक सख्त तरीन खतरे की अलामत बन चुकी है, क्योंकि जिस तरीके से पहलगाम का
یا پلوامہ کا فالس فلیگ کیا گیا ہے، اسی چکر کے اندر مجھے ایسے لگتا ہے کہ بھارت جو ہے اور نریندر مودی جو ہے اپنے منہ پر لگی ہوئی اس شکست کی کالک کو مٹانے کے لیے اب وہ کسی ایک واقعے کا یا تو سہارا لے گا، اور جس طریقے سے میں نے آپ کی خدمت میں گزشتہ ویڈیو میں آگاہ کیا تھا کہ بھارت نے ایل او سی کے اوپر جدید ترین ٹینک اور انفینٹری ڈویژنز کے ساتھ ساتھ جدید آرٹلری سسٹم کو بھی موو کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے انٹرنیشنل بارڈرز کے اوپر بھی جو ملٹری بلڈ اپ ہے وہ بڑھ رہا ہے، تو یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جناب ابھی ان کی جو کھرک ہے وہ ٹھنڈی نہیں ہوئی۔ اس کے ساتھ مودی اس بات کا اظہار کرتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ نہ ٹریڈ ہوگی نہ ٹاک ہوگی۔ اب یہ بات کرنا انفیکٹ براہ راست ڈونلڈ ٹرمپ کو چیلنج ہے، جس نے اس بات کا اظہار کیا تھا کہ جناب ایک انڈیپینڈنٹ، ایک غیر جانبدار ملک میں پاکستان اور بھارت یہ مذاکرات کریں گے، اور مذاکرات کو فیسیلیٹیٹ کون کرے گا؟ امریکہ، اور دونوں کے درمیان تنازعات کو کون حل کرائے گا؟ امریکہ۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ کہتا ہے نو ٹریڈ اینڈ نو ٹاک، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ براہ راست ڈونلڈ ٹرمپ کی اتھارٹی کو بھی چیلنج کر رہا ہے، اور وہ یہ جو اس وقت کا ملٹری بلڈ اپ ہے اس کو جواز بھی دے رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھارتی عوام اور بھارتی میڈیا کے اندر وار ہسٹیریا ہے، وار فوبیا ہے، وہ اس کو بھی مینٹین رکھنا چاہتا ہے تاکہ اپنی کلٹ فالوئنگ کو اپنے ساتھ انٹیکٹ رکھے، اور بھارت کے اندر پاکستان مخالف انتہا پسندی کی جو اس وقت پالیسیز ہیں اس کے ذریعے وہ اپنے جو سیاسی مقاصد ہیں اس کو حاصل کر سکے۔ اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ پاکستان کو اس سچویشن کا نہ صرف نوٹس لینا چاہیے بلکہ بلوچستان میں ہونے والی دہشت گردی کا مکمل شواہد کو تیار کر کے ٹیرر فائنینسنگ میں بھارت کے چہرے کو دنیا کے سامنے ایکسپوز کرنا چاہیے، کیونکہ بھارت کو جب تک آپ اب گھٹنوں کے بل نہیں جھکائیں گے، مودی کی اکڑ کو نہیں توڑیں گے، مودی کا گھمنڈ خاک میں نہیں ملائیں گے، جناب اس کو چین نہیں آئے گا۔ لہٰذا بہتر یہ ہے کہ چاہے طاقت سے، چاہے مذاکرات سے، چاہے عالمی سفارتکاری سے، بھارت کو جھکانا اس وقت پاکستان کی ضرورت ہے۔ ادروائز مودی اپنے ایجنڈے میں کامیاب ہو گیا تو پاکستان کے اندر کھیت بنجر ہو جائیں گے، اور پاکستان کی عوام پانی کی بوند بوند کو ترسیں گے، اور ایسی سچویشن یقینی طور پر 24 کروڑ لوگوں کی زندگیوں کو داؤ پر لگانے کے مترادف ہوگا۔ یہ ویک اپ کال ہے، اگر ہماری ریاست اور ہماری ریاست کے ذمہ داران اس ویک اپ کال کو سمجھیں تو۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔